बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ग्लोबल एनालिसिस और मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन आना। नाज़रीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जब से एक दिफाई मुआहिदा साइन हुआ है और पाकिस्तान की तरफ से अपने जो फोर्सेस हैं इनको सऊदी अरब के अंदर डिप्लॉय किया है, तो उसके बाद नाज़रीन अब मुत्तहिदा अरब अमारात ने पाकिस्तान से अपनी नाराज़गी का इजहार खुल के करना शुरू कर दिया है। आखिर पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान जो ये लड़ाई है, लड़ाई की वजह क्या थी? क्यों मुत्तहिदा अरब अमारात इतना ज़्यादा पाकिस्तान से नाराज़ हुआ कि इन्होंने अपने जो 3.70 अरब जो डॉलर थे स्टेट बैंक के अंदर कर्ज रखा गया था, इनको पाकिस्तान से नाराज़गी का इजहार करते वो वापस लिया और पाकिस्तान ने ये मुत्तहिदा अरब अमारात के जो कर्ज थे, जो पैसे थे, वो वापस कर दिए हैं। और अब नाज़रीन एक तरफ तो मुत्तहिदा अरब अमारात की पाकिस्तान से नाराज़गी, वहीं दूसरी तरफ अरब ममालिक की अमेरिका से शदीद नाराज़गी का इजहार अब सामने आया है। अरब ममालिक ने अब नाज़रीन जो अपनी नज़रें हैं वो पाकिस्तान के ऊपर जमाना शुरू कर दी हैं, क्योंकि सऊदी अरब तो पहले ही पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहदे कर चुका है। कतर भी अब पाकिस्तान की तरफ देख रहा है। क्या अब जो दीगर अरब ममालिक हैं ये भी पाकिस्तान के ऊपर अपना इन्हिसार करेंगे? इस हवाले से मीडिया रिपोर्ट्स क्या कहती हैं, आज की इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे। आपसे गुजारिश है वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर दें, साथ बने बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे। नाज़रीन, पहले दिन से मैं ये बात कर रहा हूँ कि इस वक्त जो वर्ल्ड ऑर्डर है ये बड़ी तेज़ी के साथ तब्दील हो रहा है, क्योंकि अगर गल्फ़ का जो ऑर्डर है ये तब्दील होगा तो फिर आप समझे कि वर्ल्ड ऑर्डर जो है ये मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाएगा। इस वक्त चूँकि अरब ममालिक की जो उजारादारी है ये अमेरिका के ऊपर कायम थी। अमेरिका को इन्होंने जो अड्डे हैं अपने ममालिक के ये मुहैया किए हुए थे कि अमेरिका हमारी हिफाजत करेगा। अरबों डॉलर्स इन्होंने अमेरिका को दिए अपनी हिफाजत के लिए, मगर ईरान जंग ने ये तमाम जो दावे थे अमेरिका के ये झूठे साबित किए हैं। उसके बाद नाज़रीन अब जो तमाम अरब ममालिक है, जिनमें कतर है, कुवैत है और बहरीन है, इनकी तरफ से नाज़रीन अब अमेरिका से अपनी नाराज़गी का इजहार किया जा रहा है। पिछले दिनों मुत्तहिदा अरब अमारात ने भी नाज़रीन अमेरिका से अपनी नाराज़गी का इजहार खुल के किया और कहा कि हमें या तो आप डॉलर दो, नहीं तो फिर हमें तजारत के लिए किसी और करेंसी, युआन जो चीनी करेंसी है, इसमें तजारत की हमें जो मजबूरी है वो हमारी बन जाएगी, क्योंकि हमारे पास डॉलर ख़त्म हो रहे हैं। यह वाज़ेह तौर पर मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से कहा गया। अब चूँकि नाज़रीन पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदा साइन हो चुका है, सितंबर 2025 में यह मुआहिदा साइन हुआ था, और इस मुआहिदे से पहले मुत्तहिदा अरब अमारात के और सऊदी अरब के दरमियान काफ़ी ज़्यादा जो इख्तलाफात थे ये खुलकर सामने आए। मोहम्मद बिन सलमान और मोहम्मद बिन ज़ैद के दरमियान जो है काफ़ी गर्मा गर्म बहस भी हुई। तो इसमें नाज़रीन मुत्तहिदा अरब अमारात को लगता था, क्योंकि उसके बाद फिर ईरान अमेरिका की जंग भी हो गई, और मुत्तहिदा अरब अमारात ये समझता था या इसको ये लगता था कि चूँकि हमने पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी कर रखी है तो पाकिस्तान बजाय ईरान का साथ देने के हमारे अरब ममालिक का साथ देगा। चूँकि पाकिस्तान ने सालसी का किरदार अदा किया, पाकिस्तान ने पहले दिन से ही इस जंग को बंद करने और अमन कायम करने के ऊपर जो है ज़ोर दिया, और ये बात मुत्तहिदा अरब अमारात को नागवार गुजरी, क्योंकि मुत्तहिदा अरब अमारात चाहता था कि ईरान के ऊपर हमला हो, बल्कि पाकिस्तान ने अरब अमारात का साथ नहीं दिया बल्कि ईरान का साथ दिया। ईरान को जो है ये सालसी की पेशकश की कि ये जंग जो है बंद करवाएं। फिर अमेरिका और ईरान के दरमियान पाकिस्तान ने जंग बंदी भी करवाई। उसके बाद अरब अमारात ने नाराज़गी का इजहार कर तो पाकिस्तान से पैसे वापस लिए, पाकिस्तान ने वो पैसे वापस कर दिए। अब पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई जो एग्रीमेंट है यह भी साइन हो चुका है, और इसी दिफाई एग्रीमेंट के तहत अब जो दीगर अरब ममालिक है नाज़रीन, इन्होंने अमेरिका से अपनी जो नाराज़गी है इसका इजहार खुल कर करना शुरू कर दिया है। पहले ज़रा जो मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान से नाराज़ हैं इस पर ज़रा थोड़ी सी जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं ये देखें, उसके बाद फिर जो अरब ममालिक जिनमें कतर, कुवैत, बहरीन, इन्होंने अमेरिका से नाराज़गी का इजहार किया, इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने ईरान अमेरिका के इस जंग में जो है गैर मामूली मुतालबे के पीछे पाकिस्तान की वो खारजा पॉलिसी है जिसमें इस्लामाबाद ने ईरान और दीगर इलाक़ाई ताकतों के दरमियान सालिस का किरदार अदा करने की कोशिश की। मुत्तहिदा अरब अमारात का मौक़िफ़ है कि ईरान के मामले पर किसी भी किस्म की गैर जानबदारी या सालसी की गुंजाइश नहीं थी।
UAE کا خیال تھا کہ پاکستان کو واضح طور پر خلیجی ممالک کے بلاک کا ساتھ دینا چاہیے تھا، لیکن پاکستان نے ثالث بننے کی کوشش کی، یعنی کہ متحدہ عرب امارات چاہتا تھا کہ جو گلف ممالک ہیں، جو عرب ممالک ایک بلاک ہے، اس کا ساتھ دینا چاہیے تھا پاکستان کو، نہ کہ ایران کا۔ تجزیہ کاروں کا دعویٰ ہے کہ پاکستان کا حد سے زیادہ سعودی عرب کی طرف جھکاؤ بھی اماراتی حکام کو پسند نہیں آیا۔ متحدہ عرب امارات اپنی الگ شناخت اور آزادانہ علاقہ پالیسی کے تحت پاکستان سے مکمل وابستگی کی توقع رکھتا تھا۔ متحدہ عرب امارات نے پاکستان کی مالی امداد اس توقع پر کی تھی کہ مشکل وقت میں پاکستان ان کے علاقے موقف کی مکمل حمایت کرے گا۔ تاہم اسلام آباد کی توازن برقرار رکھنے کی پالیسی کو امارات نے اپنے مفادات کے منفی تصور کیا، جبکہ پاکستان نے عرب ممالک کا بھی ساتھ دیا، ایران کا بھی ساتھ دیا، پاکستان امریکہ کا بھی ساتھ دیا۔ پاکستان نے اپنی جو کامیاب سفارتکاری کے تحت ہی اب پوری دنیا پاکستان کی تعریفیں کر رہی ہے، کیونکہ پاکستان اس وقت ایسا ملک ہے جو یہ سب سے بڑی جو جنگ ہے، عالمی جنگ، اس کو بند کروانے کے اوپر تلا ہوا ہے۔ تو ادھر ناظرین، جو عرب ممالک ہیں، ایران اور امریکہ کے درمیان ممکنہ ڈیل پر عرب ممالک کو اپنے تحفظ کا جو خدشہ ہے یہ اب ستانے لگا ہے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جاری تنازع ایک ایسے موڑ پر پہنچ چکے ہیں جہاں سفارتی حلقوں میں بڑی ہلچل دکھائی دے رہی ہے۔ پاکستان کی کامیاب ثالثی کے نتیجے میں ایران کی جانب سے جنگ کے خاتمے اور آب نے ہرمز کو دوبارہ کھولنے کے لیے نئی تجاویز واشنگٹن کو موصول ہو چکی ہیں۔ ان تجاویز میں ایران نے جوہری معاملے پر بات چیت کو بعد کے مرحلے تک مؤخر کرتے ہوئے فوری طور پر بحری ناکہ بندی ختم کرنے اور امن قائم کرنے کی پیشکش کی ہے۔ توقع ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وائٹ ہاؤس میں اپنی قومی سلامتی اور خارجہ پالیسی کی ٹیم کے ساتھ ان تجاویز کا تفصیلی جائزہ لیں گے اور اس کے بعد بھی اپنا جو موقف ہے وہ آگاہ کریں گے۔ ناظرین، آپ سب لوگوں کو معلوم ہے کہ عباس عراقچی جو ایرانی وزیر خارجہ ہیں، یہ پہلے پاکستان آئے، پاکستان کے بعد عمان گئے، عمان کے بعد پھر واپس پاکستان آئے، اس کے بعد انہوں نے روس کا دورہ کیا، وہاں پہ پیوٹن سے ملاقات کی۔ اپنے اس دوروں میں ایران نے یہ موقف اپنا واضح کر دیا ہے کہ ہم کسی صورت پہ امریکہ کے سامنے اپنا سر نہیں جھکائیں گے، گھٹنے نہیں ٹیکیں گے۔ پہلا انہوں نے موقف یہ رکھا ہے کہ جو آبن ہرمز کی ناکہ بندی جو بلاکیڈ امریکہ کی طرف سے لگایا گیا ہے، اس کو کھولا جائے، پہلی شرط یہ ہے، اس کے بعد پھر مذاکرات کی جو بات ہے آگے بڑھے گی، اور یہ عین ممکن ہے کہ یہ اس کے اوپر جو ہے امریکہ راضی ہو جائے گا، کیونکہ اس میں عرب ممالک کی بھی جو پریشانی ہے یہ صاف دکھائی دے رہی ہے۔ اس حوالے سے ناظرین، خبروں نے جو ممکنہ ڈیل ہو رہی ہے، ممکنہ ڈیل کی خبروں نے عرب ممالک میں تشویش کی لہر دوڑا دی ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ کسی بھی معاہدے میں ان کے تحفظ کے مکمل ضمانت یقینی بنایا جائے، کیونکہ ناظرین ایران نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ آپ نے ہرمز سے گزرنے والے ہر ٹینکر سے یہ ٹول ٹیکس لے گا، اور یہ عرب ممالک کو ناگوار گزرا ہے۔ عرب ممالک نہیں چاہتے کہ ہم ایران کو مزید پیسے دیں۔ اردن کے شاہ عبداللہ دوم نے عمان میں کویتی وزیر خارجہ سے ملاقات کی ہے اور امن کے لیے عرب ممالک کے مفادات کا تحفظ انہوں نے کہا کہ ناگزیر ہے۔ پھر قطر کے وزیر اعظم محمد بن عبد الرحمن نے سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے بھی رابطہ کیا ہے۔ انہوں نے بھی خطے کی صورتحال کے اوپر تبادلہ خیال کیا، اور قطری وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ہم امید کرتے ہیں کہ تمام فریقین ثالثی کی کوششوں کا مثبت جواب دیں تاکہ اس بحران کی بنیادی وجوہات کو حل کرنے کی راہ ہموار ہو سکے۔ اور ادھر امریکی جو متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے بھی ناظرین امریکی منصب مارکو روبیو سے رابطہ کیا، جہاں میزائل حملوں کے عالمی امن پر اثرات کا جائزہ لیا گیا ہے۔ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ ایران کو سخت وارننگ دیتے ہوئے کہ عالمی بحری گزرگاہوں کو یرغمال بنانے کی کوشش کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی، چونکہ ناظرین ایران یہ واضح کر چکا ہے کہ ہم نے ٹول ٹیکس لینا ہے اور یہ ہمارا حق ہے، اور اسی ٹول ٹیکس کے پیسوں سے ہم نے اپنا جو انفراسٹرکچر ہمارا تباہ ہو اس کو دوبارہ سے بحال کرنا ہے، اور یہی چیز عرب ممالک کو پسند نہیں آ رہی، اور یہ امریکہ کو کہہ رہے ہیں اس ڈیل کے اوپر جو ہے یہ ہمارا بھی، ہماری جو سیفٹی ہے، ہمارا جو تحفظ ہے، اس کو بھی یقینی بنایا جائے، اس کے بعد ہی کسی معاہدے کے اوپر دستخط کیا جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے، کیونکہ امریکہ اس وقت بڑی مشکل میں پھنس چکا ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ فوری طور پہ یہ جنگ سے نکلا جائے، اس کا جتنا نقصان ہو چکا ہے وہ مزید اپنا نقصان برداشت نہیں کر سکتا۔ اب تک لیتے ہیں، اپنی فیڈ بیک کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔